अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं ज़रनिगार अली और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ये समाज हम और आप। आज के प्रोग्राम में हम पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात पर गुफ्तगू करेंगे और ये देखेंगे कि वो क्या रुकावटें हैं जो दो हमसाया मुल्कों को, जो एक साथ रहने के तवील अरसे के तहजीबी रिश्ते में भी बंधे रहे हैं, मामूल के ताल्लुकात से भी दूर रखे हुए हैं। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात की तारीख एक दूसरे पर बेएतमादी के वाक़यात से भरी पड़ी है। गुज़श्ता 60 साल के दौरान कई मुज़ाकरात भी होते रहे और तवील मुज़ाकरात भी, जो 2-3 साल तक जारी रहे, और इस दौरान 3 बड़ी जंगें और कारगिल में एक मुख्तसर मगर शदीद झड़प भी हुई, जो किसी बड़ी जंग में तब्दील हो सकती थी। बाहमी चपकलिश की ये तारीख अपने आप को दोहराती रही है। Thanks to all those associated with this project. 0, 1, 2 जब दोनों मुमालिक एटमी ताकत बने तो कहा जाने लगा था कि अब दोनों मुल्कों के दरमियान पायदार अमन कायम हो सकता है, लेकिन आज 10 साल गुजर गए। इसके बावजूद हम दोस्ती और अमन से उतने ही दूर हैं जितने पहले थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा भारत से अच्छे ताल्लुकात की हामी रही है, क्योंकि वो समझती है कि खित्ते में कशीदगी अवाम की तरक्की और खुशहाली की राह में बड़ी रुकावट है, क्योंकि इस तरह वो वसाइल जंगी तैयारों की नज़र हो जाते हैं जो दूसरी सूरत में गुर्बत के खात्मे की कोशिशों और तरक्याती कामों पर खर्च हो सकते हैं। पीपल्स पार्टी तनाज़ात का हल मुज़ाकरात के ज़रिए चाहती है। पीपल्स पार्टी के बानी चेयरमैन शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने वज़ीर ख़ारजा की हैसियत से भारत के वज़ीर ख़ारजा स्वारन सिंह से बातचीत के कई दौर किए। बाद में उन्होंने शिमला में मिसेस इंदिरा गांधी के साथ मुआहदे पर दस्तखत किए, जो दोनों मुल्कों को मुकालमे के ज़रिए तनाज़ात के हल की बुनियादी दस्तावेज़ फराहम करता है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने दोनों अदवार हुकूमत में शिमला मुआहदे की रूह को आगे बढ़ाया। मोहतरमा ने सन 1999 में भारतीय पार्लियामेंट के वफ़द से गुफ्तगू करते हुए अपनी सोच की वजाहत की। उन्होंने कहा कि वफूद का तबादला और दोनों तरफ के अवाम का इंटरेक्शन एक ऐसी फ़ज़ा तश्कील दे सकता है जो बुनियादी मसाइल के हल में मददगार हो सकती है। 2005 के बाद दोनों हुकूमतों के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हुए। इन मुज़ाकरात के नतीजे में एतमाद साजी के कई अच्छे इक़दामात सामने आए हैं। ये इक़दामात फ़ज़ा को खुशगवार बनाने में भी मावन साबित हुए, लेकिन बुनियादी मसाइल के हल की जानिब कोई खातिर ख़्वाह पेशरफ्त नहीं हो सकी। जी, आप इंडिया की वीज़े के लिए आए हैं? जी ऑफ कोर्स, इंडिया के वीज़े के लिए, लेकिन आप एक सेंटेंस है जी कि सेटिस्फैक्ट्री, यहाँ पे सेटिस्फैक्ट्री का भी लफ्ज़ जो है वो लगाना अपने लिए कहने के लिए बुरा है कि आपको यहाँ पे इतनी बैड सर्विसेज मिल रही हैं। एक भी अगर आपका डॉट कम है, एक कॉमा कम है, तो उसके लिए कहेंगे यू हैव टू गो, आप वापस जाएं, इसको रीटाइप करवाएं, ये फॉर्म आपका सही फिल नहीं है, आपको ये सर्विसेज हम नहीं दे सकते। मतलब हमें वो इस तरह ऑब्लाइज करते ही नहीं कि चले हम इनके साथ थोड़ा बहुत कहीं भी इंसानियत के नाते देयर इज़ नो ह्यूमैनिटी। आप भी इंडिया जा रही हैं? हिंदुस्तान जा रहे हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान और इंडिया का वो हुआ तो आज हम अपने मामू नानाओं से मिल रहे हैं, वरना हम बहुत छुटे हुए थे कई बरसों से। अल्लाह का शुक्र है कि हम अभी गए तो कराए, मगर बस अब इतना और हो जाए कि वीज़ा हमारे कराची में आ जाए। हमारे रिश्तेदार रहते हैं उधर, तो हमें इधर वीज़ा लेने में बहुत मसला होता है। तकरीबन एक दफ़ा आने से काम नहीं चलता, 4-4, 5-5 दफ़ा आएँ तो फिर जाके कहीं वीज़ा जमा होता है, जब मिलता है तो वो भी खाली मिल जाता है। ये बहुत मसला है हमारा। आप पहले कभी गए इंडिया? 2 दफ़ा सिर्फ गया हूँ। क्या, कौन है आपके? हमारे रिश्तेदार हैं, बीमार है भाई मेरा, उधर उसकी खबर लेने के लिए जाना है। आप पहले इंडिया गए हैं कभी? हाँ, 2 दफ़े गए हैं, तो अब पासपोर्ट वापस किया, बोला नहीं देंगे। आपके कौन रहते हैं? मेरी लड़की है बड़ी, मेरी लड़की है, बड़ी लड़की है, उनके पास जाते हैं। विजिट वीज़े के लिए मिलने के लिए रिलेटिव्स हैं उधर, जिनसे मिलने के लिए। जाके आपको क्या लगता है कि आप किसी ऐसे मुल्क में आ गए हैं जिनके साथ हालात अच्छे नहीं हैं? नहीं, ऐसा तो बिल्कुल फील नहीं होता, क्योंकि दोनों मुल्क के एक ही हालात, एक ही कंडीशंस हैं, सेम लैंग्वेज है। पहले दैट्स बात है, एक ही हिस्सा था, तो अलहदगी तो कोई ऐसे नहीं महसूस नहीं होती है। इस मरहले पर यह कहना मुश्किल है कि मुज़ाकरात का ये अमल बामानी और बामकसद अंजाम की जानिब रवां है। इस अमल का ये फ़ायदा ज़रूर हुआ कि सरहदों पर अमन कायम है, फ़ज़ा कशीदा नहीं रही,
تجارت کے لیے بہتر ماحول میسر ہے اور آمد و رفت بھی پہلے کی نسبت آسان ہو گئی ہے۔ کشمیر کے تنازع کی وجہ سے دونوں ملکوں کو اقتصادی طور پر بہت نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ جنگوں سے پہنچنے والے نقصان کے علاوہ دونوں ملکوں کو دفاع کے لیے بھاری رقوم خرچ کرنا پڑتی ہیں، جو دوسری صورت میں ترقیاتی منصوبوں پر خرچ ہو سکتی تھیں۔ لائن آف کنٹرول کے قریب بسنے والے لوگوں کی نفسیات پر اس تنازع کے خصوصاً بہت منفی اثرات پڑے ہیں، کیونکہ وہ فائرنگ کے تبادلے کے دنوں میں اپنے گھروں میں غیر محفوظ ہو جاتے ہیں، بموں اور راکٹوں کا نشانہ بنتے ہیں۔ کچھ خاندانوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ امن کے زمانے میں بھی ان کے سروں پر یہ تلوار لٹکی رہتی ہے کہ کوئی گولہ، کوئی راکٹ ان کی چھت پر، ان کے آنگن میں کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات پر بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ تشریف رکھتی ہیں کشور ناہید صاحبہ، کالم نگار ہیں، ادیبہ اور شاعرہ ہیں۔ امتیاز عالم صاحب سینئر صحافی ہیں اور سیفما کے سیکرٹری جنرل ہیں۔ چودھری منظور صاحب جو کہ ساؤتھ ایشیا پیس کے کنوینر ہیں۔ کشور ناہید صاحبہ، آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کیا کشمیر ہی ایسا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے دونوں ممالک کے درمیان پائیدار امن یا دوستی نہیں ہو سکی، یا اس کے علاوہ بھی کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے؟ بنیادی بات تو یہ ہے کہ نیتوں کا مسئلہ ہے، کشمیر ہو اور چاہے دوستی ہو۔ ہم ہمسایہ ممالک ہیں اور ہمسایہ ممالک کو کوئی بھی طریقہ ایک دوسرے سے فاصلے پہ نہیں کر سکتا۔ ہماری سیاسی رہنماؤں کے ہاں یہ بات بنیادی رہی نہیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ روابط بڑھانے میں محبتوں کو دخل کریں، انسانوں کو دخل کریں، دونوں ملکوں کی آبادیوں کو دخل کریں، عوام کو ساتھ لے کر چلیں، تب تمام مسائل جو ہیں دنیا کے وہ حل ہو جاتے ہیں۔ ہمارے یہاں بنیادی بات یہ رہی ہے کہ بیوروکریسی اور وہ سیاسی قوتیں جو امن نہیں چاہتی وہ ہمارے ملک میں زیادہ طاقتور رہی ہیں اور ان کو بیک ڈراپ میں بھیج دیا ہے جو لوگ کہ امن چاہتے ہیں۔ کشمیر کے مسئلے کو خراب کرنے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صحافیوں اور دانشوروں کا بھی کوئی رول رہا ہے؟ ہندوستان میں پاکستان دشمنی کے جذبات پیدا کیے گئے اور پاکستان میں ہندوستان دشمنی کے جذبات پیدا کیے گئے اور پھر لڑائیاں ہوئیں اور جنگیں ہوئیں جس نے اس بات کو اور سیمنٹ کر دیا۔ پھر اس سیاست کے گرد اینٹی انڈیا اور اینٹی پاکستان سیاست کے گرد دونوں ملکوں میں خاصی طاقتور سیاسی قوتیں اور بڑے دوسرے مفادات، اداراتی مفادات، خاص طور پر سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے مفادات کہ جنگ کی حالت رہے۔ آزادانہ رائے کسی نے بھی نہیں دی، سب نے وہی لائن ٹو کی جو انہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دی گئی، چاہے وہ ہمارے یہاں کے ہوں یا وہاں کے ہوں۔ اور پھر دیکھیں پی ٹی وی کے ڈرامے، بھارت کی جو موویز رہی ہیں، یہ بارڈر اور دوسری، وہ سب اسی طرح کی مخالفت میں اور اس طرح کے وہ جذبات پیدا کرنا دشمنی کے۔ کچھ اور مقاصد حاصل کیے گئے ہیں، فوجی آمریتیں مسلط کی گئی ہیں، جمہوریت کا قتل کیا گیا ہے اور فوج کی سول معاشرے پر بالادستی مسلط کی گئی ہے، اسلحے پہ خرچ کیا گیا ہے، عوام پہ خرچ نہیں کیا گیا۔ یہ سب باتیں لوگوں نے اپنے تجربے سے سیکھ لی ہیں۔ ہمارے ہاں جو عمل رہا ہے، یہ امن کا عمل یا کوششیں جو رہی ہیں، اس میں ایک خرابی رہی ہے کہ اگر محترمہ نے کوشش کی یا بھٹو صاحب نے شملہ معاہدہ پہ دستخط کیے جس کی پارلیمنٹ نے توثیق کی، ہم اس سے ہٹ گئے، ہندوستان بھی اس سے ہٹ گیا۔ پھر جب دوبارہ محترمہ کی حکومت آئی، پھر اس نے ضیاء الحق نے کرکٹ ڈپلومیسی شروع کی، لیکن ساتھ ہی یہ مجاہدین کا سلسلہ شروع کر دیا۔ پھر نواز شریف صاحب نے لاہور پروسیس کیا تو کارگل کر دیا گیا کہ ہمارے یہاں رجحان یہ رہا ہے کہ ایک حکومت نے کوشش کی، دوسری حکومت نے کہا نہیں ختم، ہم دوبارہ اس جیسے جنرل مشرف